अस्सलाम वालेकुम जी। वेलकम टू माय व्लॉग, वेलकम टू माय चैनल। तो जी कैसी हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगी, खैर व आफियत से होंगी। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व करम से बिल्कुल ठीक ठाक हैं। तो जी यहाँ पे कुछ स्पाइसेस आए हुए थे काफ़ी सारे, तो यहाँ पे मैं सारे के सारे स्पाइसेस को क्या कर रही थी जी, सार को रीफ़िल कर रही थी। मतलब कि ये था कि मेरे पास ये वाला ना स्पाइस बॉक्स था, ये काफ़ी हद तक खाली हो चुका था, ये आप देख रहे होंगे। उसके अलावा कुछ इनके अलग से बॉक्सेस थे, जार्स थे ना, तो वो भी खाली हो गए हुए थे। तो मैंने सोचा कि मैं उनको रीफ़िल कर लेती हूँ। बस इन गरम मसालों का ये होता है, ये एक दफ़ा मंगवाए ना तो काफ़ी टाइम निकल जाते हैं, स्पेशली क्योंकि मेरी तो छोटी सी फैमिली है माशाल्लाह से। एक बेटी है, मैं होती हूँ, मेरे हस्बैंड होते हैं, तो हम लोगों का इतना ज़्यादा यहाँ पे यूजेज नहीं होता। शुरू में ये होता था, जब शादी के शुरू में ना, जब मेरी नई नई शादी हुई तो मुझे पता नहीं था, तो मैं क्या करती थी, मैं बहुत सारे गरम मसाले शामिल कर देती थी। अच्छा, मेरे ना 1 माह से भी कम टाइम में ना सारे गरम मसाले ख़त्म हो जाते थे और अच्छे खासे होते थे वो। मतलब मुझे बिरयानी में लगता था कि बिरयानी में गरम मसाले ही काफ़ी सारे डलते हैं। सालन बनाती थी, उसमें बहुत सारे मसाले मिर्चें सब कुछ शामिल मैं ना डाल देती थी। तो मेरे हस्बैंड जो है ना, वो उनकी ये बर्दाश्त थी, हिम्मत थी कि वो जो है ना ये खा लेते थे, और वो कहते थे, फिर बताते थे मुझे, लेकिन बड़े इस तरह से, बड़े प्यार से, कि मुझे फ़ील नहीं होता था। तो मैं कुछ, मेरी भी कोशिश होती थी कि मैं सीखूं कि किस तरह से करना है, किस तरह से नहीं। तो उस चीज़ से ये हुआ कि मुझे बहुत ज़्यादा इस चीज़ में अब जो है, अब मैं सबको सिखाती हूँ कि जी कैसे कुकिंग करनी है, क्या करना है, क्या नहीं करना। अच्छा, मुझे ना शुरू से ही कुकिंग का बहुत शौक़ था। मैं 8th क्लास में थी जब मैंने पहली रोटी बनाई, और वो कच्ची बन गई। तो क्या हुआ कि फिर भी जो है ना, मुझे मेरी अम्मी ने बड़ा अप्रिशिएट किया था। फिर मैं 8th या 7th क्लास में ही थी जब मैंने कपड़े जी सारे, उस वक्त मेरी अम्मी ने ना ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन ली थी, या शायद मैट्रिक एफएससी था, मुझे याद नहीं, कुछ इस तरह से। तो मैंने कपड़े उसमें जी वॉश किए, और मैंने सोचा अम्मी तो बड़ी खुश होंगी। और सब कपड़े जो थे ना, उनका बेड़ा गर्क हो चुका था। हालांकि ऑटोमेटिक मशीन थी, लेकिन फिर भी बुरा हाल था। खैर, ये है कि टाइम के साथ साथ लड़कियां सीख जाती हैं। हर इंसान टाइम के साथ साथ सीखता है, और सीखना चाहिए। इंसान होता ही वो है जो टाइम के साथ साथ ना सीखता है। तो मैंने भी टाइम के साथ साथ बहुत ज़्यादा सीखा है, बहुत चीज़ें सीखी हैं। अच्छा, इधर सारे के सारे मेरे जो बॉक्सेस हैं ना, ये फिल हो गए थे। तो मैंने क्या किया था, कुछ मैंने इसमें से आज ना चीज़ें निकाल दी थी। मसलन यहाँ पे मैंने खुश्क धनिया निकाल दिया था। उसके बाद ये कुटी लाल मिर्च होती है, ये भी मैंने निकाल दी। इसको मैंने तकरीबन सारा जो है ना गरम मसाले से ही फिल करना था। बादियान मेरे पास पहले पड़े हुए थे, लेकिन वो टूटे फूटे से फूल थे। तो मेरा जो फूड का चैनल है ना, उसमें क्या है कि अगर हम टूटी फूटी चीज़ें दिखाएंगे तो फिर बहुत से लोग नहीं देखते, वैसे ही वो डाउन चल रहा है। कुछ मेरी अपनी मिस्टेक्स की वजह से। क्या मिस्टेक है, जब मेरा वो चैनल चल पड़ेगा इंशाल्लाह ताला, जिसकी मुझे पूरी उम्मीद है, फिर मैं आप सब से डिस्कस करूँगी, ज़रूर बताऊँगी। और मेरी बहुत सी बहनें हैं जो यूट्यूब पे न्यू आती हैं ना, तो मैं उन्हें बताऊंगी कि क्यों, क्या वजह थी कि मैं चैनल नहीं चला पा रही थी, क्या वजह थी, क्या मिस्टेक्स मैंने शुरू में ही की थी, जिसकी वजह से मेरा चैनल ना बिल्कुल बैठ कर लेट गया था। तो मैं इंशाल्लाह मैं अपना जर्नी ज़रूर शेयर करूँगी, लेकिन आप बस नहीं भाई, बस दुआ करनी है कि मेरा वो चैनल जो है ना, वो ऐसे चल पड़े ज़बरदस्त तरीके से, जैसे प्लेन की नहीं होती फ्लाइट एकदम से ऊपर, वैसे ही हो, लेकिन एकदम से नीचे ना आए, बस फिर ऊपर ही तक जाता जाए, अल्लाह का करम हो जाए। इधर मेरी बेटी भी मेरा पूरा पूरा साथ दे रही थी। मैं बहुत खामोशी से चुपके आई थी किचन में कि मैं जल्दी से ना व्लॉग का छोटा सा क्लिप ना शूट कर लेती हूँ, लेकिन उसको पता चल गया था, और उसने कहा कि जी मैं तो ज़रूर हिस्सा लूँगी, मुझे इस वीडियो के जो है ना, सारी की सारी जो भी क्लिप आपने बनाना है, उसमें मैंने आपके साथ रहना है। तो मेरा ये है कि मेरे घर में रौनक भी मेरी बेटी से होती है, तो इस वजह से फिर मैंने अपनी बेटी को साथ रखा था। क्योंकि अगर मैं उसको साथ नहीं रखती या उसको डांट देती, तो मुझे बोलती, मम्मा आप मुझे रोज़ डांट देती हैं। तो इस वजह से मेरी कोशिश होती है कि उसको मैं ना डांटूं, क्योंकि इस चीज़ की शिकायत मेरे से ना काफ़ी दफ़ा कर चुकी। तो इस वजह से मैं कम से कम उसे डांटती। इधर मैं कह रही थी, 1 मिनट रुको, मुझे बनाने दो वीडियो, मुझे ये थंबनेल के लिए पिक्चर छोटे सी बनाने दो। लेकिन उसने कहा नहीं, मैं आपके साथ होंगी। है जी, यहाँ पे अल्लाह अल्लाह करके हमारे काम किचन के कंप्लीट हो गए थे। उसके बाद मैंने नहारी बनानी थी, तो मैंने नहारी मसाला यहाँ पे बनाया था, और ये इतना ज़बरदस्त नहारी मसाला बनता है ना,
ہوم میڈ از دا بیسٹ. یہ چیز کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. ہوم میڈ جو چیز ہوتی ہے نا وہ بہترین سے بھی بہترین ہوتی ہے. ایک تو صاف ستھری ہوتی ہے, دوسرا ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے کیا کیا چیز کیسے یوز کی ہے, ہر چیز ہمیں پتہ ہوتی ہے. کوئی ایکسٹرا چیز نہیں ہوتی ہے, کوئی امپیورٹیز اس میں نہیں ہوتی ہیں. بڑی یہ چیزیں نہ ہوتی ہیں جس کی وجہ سے وہ صحت کے لیے نقصان دہ نہیں ہوتی ہے. نہاری میں نے جی بنانی تھی پریشر کوکر میں, لیکن میں کہوں کہ پریشر کوکر میں بھی جب بچے ساتھ ہوتے ہیں نا تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے کوئی بھی چیز بنانا. اس طرح کی مطلب نہاری ہو گئی, پائے ہو گئے, کیونکہ آج کل موسم بھی کافی گرمی ہے, تو اس وجہ سے یہ ذرا میرے لیے نا کافی مشکل ہو گیا تھا. بٹ یہ ہے کہ میں نے کسی نہ کسی طرح بنا لی اور بہت اچھی بنی تھی. دل سے بنائی تھی تو بہت مزے کی بنی تھی. یہ بھی میں آپ کو دکھاتی ہوں. یہ دیکھیں جی, یہ میری نہاری تھی اور یہ کمال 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 کی نہاری تھی. بہت ہی مزیدار, میرے ہسبینڈ کو بہت پسند آئی تھی. وہ آج گھر پہ نہیں ہیں, بٹ یہ ہے کہ میں نے ان کے لیے دوبارہ سے رکھ دی تھی کہ صبح انشاءاللہ وہ بریک فاسٹ میں بھی کھائیں گے اور ان کو میں بھیجوں گی بھی ان کے آفس. خیر جی, اس کے بعد ہم لوگ باہر آ گئے تھے. باہر ایک تو ہمیں کام بھی تھا, کچھ پلاٹ وغیرہ ہم نے وزٹ کرنا تھا نا, تو وہ اس کے لیے ہم لوگ آ گئے تھے. پلاٹ کس کے لیے وزٹ کرنا تھا, میری امی نے مجھے بولا تھا کہ ایک پلاٹ ہے وہ دیکھ کے آئیں جی, وہ کیسا ہے. تو جو میرے ہسبینڈ ہیں نا وہ ماشاءاللہ سے بہت اس معاملے میں اچھے ہیں, ایک بہت اچھے انسان ہیں کہ وہ نا بہت آنیسٹلی چیز دیکھتے ہیں. تو میری جو امی ہے نا ویسے ہی داماد کے ساتھ ایک ایسا رشتہ ہوتا ہے, اعتماد کا رشتہ ہوتا ہے. لیکن میری امی کا نا کچھ زیادہ ہی ہے. میری امی ہمیشہ یہی کہتے ہیں میرا بیٹا میرا پتر, یہ بات ہوتی ہے. تو خیر جی, ہم لوگ پلاٹ دیکھنے گئے تھے اور میرے ہسبینڈ نے پھر بعد میں اس کے اوپینین دیا تھا. تو یہاں پہ ہم سارا جو جگہ ڈھونڈ رہے تھے, اب یہ تھا کہ تھوڑی سی نا گرمی میں باہر نکلنے سے نا کیا ہوا, تھوڑا نہیں بہت زیادہ جو ہے نا سکون دل کو مل رہا تھا. مطلب ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا, سکون, رات کا ٹائم, بڑا مزہ آ رہا تھا. بحریہ ٹاؤن میں ہم لوگ آئے تھے اور پلاٹ جو ہے نا سارا میرے ہسبینڈ نے وزٹ کیا. انہوں نے فائل وہ جو دکھا رہی تھی ڈیلر جو بھی, وہ انہوں نے دیکھا, سب کچھ دیکھا. تو اس کے بعد جو ہے میرے ہسبینڈ نے ریجیکٹ کر دیا تھا. اور جب میں نے یہ سوچا, میں نے کہا ہاں واقعی یہ چیزیں ہیں, کچھ چیزیں تھیں جو انہوں نے پوائنٹ آؤٹ کی تھیں. تو پھر میری امی نے بولا تھا کہ نہیں, مجھے اب پھر یہ پلاٹ نہیں لینا ہے کسی بھی صورت, کیونکہ کوئی بھی چیز لی جائے نا ایک پراپرٹی ہوتی ہے, تو بہت زیادہ سوچ سمجھ کے کوئی بھی چیز لینی چاہیے. چھوٹی سے چھوٹی چیز سے لے کے بڑی چیز ہو, ہمیشہ سوچ سمجھ کے لینی چاہیے. زندگی کا ہر فیصلہ بہت سوچ سمجھ کے لینا چاہیے. یہ میں نے اپنی لائف میں سیکھا ہے. میں نے اپنی لائف کے جتنے سال اب تک گزر چکے ہیں, جتنی میری عمر ہے اب تک, تو میں یہی سوچتی ہوں کہ لائف میں کچھ بھی ڈیسیجن لیں, کوئی بھی کام کریں تو ہمیشہ سوچ سمجھ کر کریں. یہاں پہ جی ہم نے گوگل میپ جو ہے نا کھول لیا تھا اور ہم لوگ ڈھونڈ رہے تھے راستہ, جو خیر آخر ہمیں مل گیا تھا. اچھا, یہ جو پلاٹ تھا نا اس میں تھا گریڈ اسٹیشن, تھوڑا سا قریب تھا, بہت دور نہیں تھا لیکن مطلب قریب تھا, ایک طرح سے زیادہ دور نہیں تھا. تو میرے ہسبینڈ نے یہ چیز پوائنٹ آؤٹ کی تھی, تو میں نے بھی یہ سوچا کہ گریڈ اسٹیشن قریب ہو تو یہ ہیلتھ کے لیے اچھا نہیں ہوتا. جب بھی کہیں پہ ہم کوئی گھر لیں یا پلاٹ لیں, کچھ بھی لیں, تو ہمیں یہ چیز خیال رکھنی چاہیے کہ گریڈ اسٹیشن بالکل بھی قریب نہیں ہونا چاہیے. گھروں میں بچے ہوتے ہیں, ان کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے بہت زیادہ, ہیلتھ کے لیے اور بڑوں کے لیے بھی. خیر جی, یہاں پہ پلاٹ ہو چکا تھا ریجیکٹ اور ہم لوگوں نے پھر واپس آ جانا تھا. بس یہ تھا میرا آج کا ولاگ. آج میں نے کوشش کی چھوٹا سا ولاگ بناؤں. آپ کو میرا ولاگ پسند آئے تو جلدی سے بھی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں. سبسکرائب کرنا بھول جاتے ہیں, جلدی سے سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں. اللہ حافظ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا.